अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। एक तो एक अहम तरीन शख्सियत इमरान खान के खिलाफ वादा माफगवा बन गई हैं। बड़ी बुरी खबर है। बहुत ही अहम तरीन शख्सियतें साइफर के मामले में खान के खिलाफ खड़ी हो गई हैं। वो आपके सामने रख देते हैं। फिर साथ साथ पाकिस्तानी फौज की जानिब से एक स्टेटमेंट आई है और ये अहम तरीन स्टेटमेंट है, बहुत ही अहम स्टेटमेंट है, बड़ा उसूली मौक़िफ़ है और इसके अंदर एक पैगाम भी है, वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन इस्लामाबाद में कुछ खबरें गर्म हैं और बहुत ज्यादा गर्म हैं, बहुत ज्यादा सर्कुलेट कर रहे हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स में, डिस्कशंस में या हर जगह पर ये डिस्कस हो रही हैं। और खबर यह है कि शायद तहरीक इंसाफ की एक अहम तरीन शख्सियत, एक बहुत ही अहम शख्सियत जो इमरान खान के बड़े क्लोज रह चुके हैं और पठान है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। पठान से मुराद ये है कि खैबर पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ इमरान खान के बड़े क्लोज तरीन साथी, बड़े करीबी साथी, टीवी पर आकर अक्सर बातचीत करते रहे, जानी पहचानी शख्सियतें, वो इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। पाकिस्तान में या खासतौर पर इस्लामाबाद में जो साफी हैं, जो टाउट्स हैं, जो इस्तेमाल होते हैं और जो उसूली साफत कभी भी उन्होंने की नहीं है, बल्कि सिस्टम के बेनिफिशियरी रहे, सिस्टम से मुफादात लेते रहे, जिनके बारे में, जिनकी वजह से पाकिस्तानी साफत को लफाफी कहा जाता रहा। जहां पर भी साफी जाते हैं, इनके निकले हुई तोंदे, इनकी जो जिस तरह की साफत इन्होंने की है, इन्हें देखकर ही लोग कहते हैं कि ये लफाफी जा रहे हैं। और पाकिस्तान की जो आने वाली जनरेशन है, नई नस्ल है, जिन्होंने साफत करनी है, वो इस चीज से खासी खाइफ है और तंग है कि पाकिस्तान के अंदर साफियों को लफाफियों के तौर पर देखा जाता है। तो बहुत सारे लफाफी, बल्कि वो खड़े हो गए, उनके कान खड़े हो गए कि कहीं से कोई आंख मार ले, आंख का इशारा कर ले और कह दे कि जनाब ये आप आ जाएं और आप आकर जनाब इस शख्सियत का इंटरव्यू कर लें। तो एक अहम तरीन शख्सियत के बारे में कहा जा रहा है और बहुत सारे साफियों के टाउट्स के कान और उनके बाल और सब कुछ खड़ा हो गया है कि किसी तरह से ये इंटरव्यू शायद उन्हें मिल जाए और शायद उन्हें समझा जाए कि ये इस काम के लिए ठीक है, यानी उन्हें मजीद नौकरी उनकी नौकरियों में इजाफा हो जाए। साथ साथ एक और खबर है, बल्कि तस्वीरें वीडियोज हैं आबिद शेर अली साहब की। आबिद शेर अली बड़े क्लोज है नवाज शरीफ साहब के। एक तो उनकी तस्वीर वायरल है जहां पर वो देगों के साथ बैठे हुए हैं और तकरीबन 18 से 20 देगें उनके पीछे उस तस्वीर में नजर आ रही हैं। 18 से 20 देगों का मुराद है कि यानी जगह जगह पर जा रहे रोटी खाने पीने का बंदोबस्त कर रहे हैं, जो लोगों के लिए उन्होंने रोटियां शोटियों पर बुलाना है। बदकिस्मती है पाकिस्तान के लोगों को इतना ज्यादा एक्सप्लॉइट किया गया है कि ये वाहिद मुल्क है दुनिया का कि जहां पर रोटी पर बुलाकर सियासत की जाती है। यानी आप अंदाजा लगाइए कितनी तजलील और तौहीन है एक इंसान की कि बुनियादी खाना जिसका वादा अल्लाह ताला कर चुके हैं, लेकिन ये इतने बड़े फिरौन बने हुए हैं कि लोगों के मुंह से नवाला छीनते हैं और नवाला छीनने के बाद उन्हें लालच देकर उसी नवाले को सामने रखते हुए बुलाते हैं अपने जलसों में, जुलूसों में इस्तकबाल के लिए और ऑप्टिक्स क्रिएट करते हैं और उसके बाद जनाब उन्हें रोटी खिलाते हैं। और आबिद शेर अली नजर आ रहे हैं कि बाकायदा मुख्तलिफ जगहों पर जा रहे हैं और रोटी शोटी के ऑर्डर्स दे रहे हैं कि जनाब बिरयानी, कलुंजी वाले नान और पता नहीं क्या क्या उन्होंने तैयार करके रखना है और वो सारे मामला चलाने हैं। एक और खबर है, इमरान रियाज खान साहब की मिसेज ने उनकी एक तस्वीर शेयर की है। पाकिस्तानी साफत का सूरज, पाकिस्तान का इससे ज्यादा व्यूअरशिप वाला, इससे ज्यादा सुनी जाने वाली आवाज पाकिस्तान में साफत शायद किसी का ख्वाब ही हो सकता है या शायद किसी ने सोची होगी। एंकर इमरान रियाज खान, उनकी तस्वीर शेयर की है और उन्होंने जो बातें की हैं उन बातों ने उदास किया है। वो कहती हैं कि इमरान रियाज खान एक तो गाड़ी नहीं चला सकते, यानी गाड़ी चलाने में उन्हें बड़ा मसला होता है। फिर वो कह रही हैं कि जब वो बैडमिंटन खेलते हैं या फिर क्रिकेट खेलते हैं तो बॉल या फिर शटल जिस तरह से उनकी तरफ आती है, उस डिस्टेंस का वो अंदाजा नहीं लगा पाते। यानी इसका मतलब यह है कि मेंटली इतना ज्यादा उन्हें डैमेज किया गया है कि उनकी तरफ अगर बाल थ्रो करेंगे तो वो अंदाजा नहीं लगा सकते, गेस नहीं कर सकते कि बाल किस स्पीड से, कितनी तेजी से उनकी तरफ आ रही है और किस तरफ आ रही है, वो उस तरफ फौरी अपने हाथों को मूव करें। खौफनाक है, ये दर्दनाक है। एक नौजवान साफी, एक नौजवान आवाज, पाकिस्तान की सबसे बड़ी आवाज, और उनके साथ ये हशर। और पाकिस्तान की अदालतें इसके ऊपर खामोश है, बल्कि अदालतें खामोश नहीं है, अदालतें तो किसी और रुख पर पाकिस्तान में चलते हुए दिखाई दे रही है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाईकोर्ट आमिर फारूक साहब ने फैसला सुनाया और फैसला यह था कि खान का जेल ट्रायल नहीं होना चाहिए। लेकिन उन्होंने इसके ऊपर तहरीरी हुक्मनामा, जब मैं ये वीडियो कर रहा हूं अभी तक जारी नहीं हुआ, लेकिन उसके ऊपर जो उन्होंने ऑर्डर जारी किया है, उन्होंने जो महफूज फैसला सुनाया है, वो फैसला यह है कि इमरान खान का जेल में ही ट्रायल होने दीजिए। खान को सिक्योरिटी के खदशात है, इमरान खान के सिक्योरिटी थ्रेट है, लिहाजा खान को जेल के अंदर ही रहने दें। इमरान खान साहब और उनके वकला जब चीखते रहे, चिल्लाते रहे, इमरान खान साहब दरखास्तें करते रहे कि जहां मुझे सिक्योरिटी थ्रेट है, पर बराए मेहरबानी हमारी अदालतें, हमारे जजेस इस बात को नोट करें और मुझे घर से जूम पर या फिर स्काइप पर अदालतों में हाजिर होने की इजाजत दे दें। लेकिन उस वक्त अदालतों ने जमानतें कैंसिल की, बल्कि ऑपरेशंस करवाए, ऑपरेशंस की दाद जारी की कि खान को गिरफ्तार करें, लेकिन गिरफ्तार करके अदालतों में लेकर आए। और इमरान खान एक एक दिन में, यानी हर दिन होता था कि इमरान खान इस्लामाबाद में मुख्तलिफ अदालतों में आकर पेश होते थे। लेकिन आज पाकिस्तान के फाजिल जजेस को यह महसूस हो रहा है, मुअज़्ज़ज़ जजेस को यह महसूस हो रहा है कि इमरान खान को सिक्योरिटी थ्रेट है, लिहाजा इमरान खान को अदालतों के अंदर ना पेश किया जाए। माफ कीजिएगा, यानी इसके ऊपर कंटेम्प्ट लग सकती है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये क्लियरली महसूस हो रहा है कि जनाब ये मामला कानूनी नहीं है, यह मामला कोई और है। और ये बड़ी बदकिस्मती है पाकिस्तान के अंदर ये कुछ जो कुछ होता है। इमरान खान साहब के वकला कहते हैं कि जब आज साइफर वाले मामले में जो सीक्रेट ट्रायल इमरान खान का चल रहा है, वहां पर इमरान खान को जेल के अंदर अदालत में पेश किया गया, तो भी इमरान खान को जंगले में
ایک جالی لگا کر جالی کی دوسری طرف خان کو بٹھایا جاتا ہے، کھڑا کیا جاتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جج صاحب نے آج جیل کے اندر بیٹھ کر یہ کہا کہ عمران خان کو عدالت کے اندر، یعنی جیل کے اندر کی عدالت میں اس لیے نہیں لایا گیا چونکہ عمران خان کو سیکیورٹی تھریٹ ہے۔ ان کے وکلا یہ کہتے ہیں کہ جناب جج صاحب، ہم 3-4 بندے جو اندر آتے ہیں، یعنی یہ اڈیالہ جیل ہے، پاکستان کا ایک پرومیننٹ یہ جیل ہے، یہاں پر سیکیورٹی سسٹم ہے، ہم ایک سیکیورٹی سے گزر کر آتے ہیں، ہمارا سیکیورٹی چیک ہوتا ہے، کیسے ممکن ہے کہ عمران خان کو جیل کے اندر عدالت میں سیکیورٹی تھریٹ ہو سکتا ہے؟ لیکن کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو سیکیورٹی تھریٹ ہے۔ پاکستان کے فاضل ججز کہہ رہے ہیں یہ پاکستان ایک بڑی تگڑی ریاست ہے، اس ریاست کے اندر ایک سابق وزیر اعظم کا جیل ٹرائل ہو رہا ہے کہ اسے سیکیورٹی تھریٹ ہے، باہر نہ آ جائے، یعنی تصویر نہیں آنی چاہیے، خان کی جو باڈی لینگویج ہے وہ نہیں آنی چاہیے، عمران خان کو کی جو میموریز ہیں لوگوں کے ذہنوں میں، ان میموریز کو کسی طرح سے فیڈ کیا جائے، ان میموریز کو کسی طرح سے دھندلا کیا جائے، عمران خان کا جو ایک ان کا جو انرجی لیول ہے، اسپرٹ ہے، وہ عوام میں ظاہر نہ ہو اور وہ بیانیہ نہ بنے، وہ ویڈیوز تصویریں نہ، لہٰذا جیل کے اندر ہی عمران خان کو رکھا جائے۔ اب ایک اور خبر ہے، اور یہ خبر بڑی خوفناک ہے عمران خان صاحب کے لیے۔ اسد مجید صاحب جو پاکستانی امبیسڈر تھے، جنہوں نے ڈونلڈ لو کے حوالے سے پاکستان میں سائفر بھیجا تھا، خبر بھیجی تھی، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کا بیان آ گیا ہے اور وہ عمران خان کے خلاف گواہ بن گئے۔ اسد مجید صاحب جنہوں نے سائفر بھیجا تھا، جن کی ڈونلڈ لو کے ساتھ گفتگو تھی، وہ کہتے ہیں کہ جناب ڈونلڈ لو کو میں نے ہی لنچ پر بلایا تھا، میری اس سے بات چیت ہوئی تھی، لیکن جو کچھ پاکستان میں کیا گیا ہے یہ خلاف ان ڈپلومیٹک ہے، یعنی یہ سفارتکاری کے خلاف ہے، اور یہ جو کمیونیکیشن سسٹم ہے اس کو نقصان پہنچا، یعنی بین الاقوامی طور پر پاکستان کی کمیونیکیشن کو سسٹم نقصان پہنچا ہے، پاکستان کی سفارتکاری کو نقصان پہنچا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ خبر چھپی ہے باقاعدہ ان کے حوالے سے کہ اس میں دھمکی یا سازش کا لفظ نہیں تھا جو عمران خان نے خود گھڑا ہے، یعنی اسد مجید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سائفر ان کی جانب سے آیا تھا، جو کوڈڈ ورڈز میں جو چیزیں انہوں نے نیریٹ کی تھی، وہ ان کے اندر دھمکی یا اس طرح کے کوئی الفاظ نہیں تھے، لیکن اس کے اندر یہ ضرور تھا کہ عمران خان کی حکومت اگر نہ گرائی گئی، اگر تو پاکستان کو ہم کانسیکوینسز ہوں گی، پاکستان کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ یعنی کوئی اگر آپ کو یہ کہ یہاں سے اٹھنا نہیں ہے، نہیں تو بھگت لے گا، تو بندہ کہ دھمکی نہیں ہے جی، بندہ کہ یہ دھمکی نہیں ہے، تو وہ کہتے ہیں دھمکی کا لفظ نہیں تھا، یعنی وہاں پر دھمکی لکھا ہوا نہیں تھا، وہاں پر جو تھریٹ ہے وہ لکھا ہوا نہیں تھا، اس لیے دھمکی نہیں تھی۔ یعنی یہ بھی پاکستان کے اندر عجیب و غریب انپریسیڈنٹڈ ہے، اور یہ مختلف یعنی جو پاکستان کی ہائر اتھارٹیز ہیں، جو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسلز ہیں، ان کی میٹنگز ہوتی رہی، وہاں پر جا کر یہ کہتے رہے کہ جناب یہ ان ڈپلومیٹک ہے، ڈیمارش کریں، اس کے اوپر پروٹیسٹ کریں، اس کے اوپر رد عمل دیں، اور پھر یہ کہا گیا کہ جناب یہ جو سائفر ہے اس کے اندر ان ڈپلومیٹک زبان تو استعمال ہوئی ہے، لیکن اس کے اندر کانسپیریسی یعنی اس کے اندر سازش کا لفظ استعمال نہیں ہے۔ اب جو اہم ترین خبر ہے، یہ پاکستانی فوج کی جو اہم ترین کمانڈ ہے وہ آج بیٹھی ہے، انہوں نے بیٹھ کر ڈسکشنز کی ہے، معاملات کو سمجھا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کلیئر کٹ سٹیٹمنٹ دی ہے، بڑی کھل کر بات کی ہے، اور واضح طور پر پاکستانی فوج کی جانب سے یہ پیغام آیا ہے کہ فلسطینی عوام کے ساتھ پاکستان کی مکمل حمایت ہے، پاکستانی مکمل ان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستانی فوج ان کے ساتھ مکمل طور پر کھڑی ہے، پاکستانی عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کلیئر کٹ کہا کہ ہم اس غیر قانونی قبضے کے خاتمے تک فلسطین کے ساتھ ہر لحاظ سے ہر طور پر کھڑے ہیں۔ تو یہ بڑا واضح پیغام ہے پاکستانی فوج کی جانب سے، اور کلیئر کٹ پیغام ہے، پاکستانی فوج موسٹ ریپیوٹیڈ فوج ہے، وار ہارڈن فوج ہے، بڑی جنگیں لڑی ہیں پاکستان کے اندر، وار اینڈ ٹیرر میں، یعنی دنیا کی جو سب سے طویل جنگ جو لڑی ہے پاکستانی فوج نے لڑی ہے، اور پاکستانی فوج کی جانب سے واضح پیغام فلسطینی بھائیوں کے لیے آنا یہ بہت زیادہ حوصلہ افزا ہے، اس سے آپٹکس بھی جنریٹ ہوئے ہیں، اس سے میسیجز بھی گئے ہیں، اور اس سے بڑا کلیئر پیغام ہے کہ فلسطینی اکیلے نہیں ہیں، اور یہ کلیئر کٹ پیغام ہے، حوصلہ افزا ہے، اور یہ قابل تعریف بھی ہے، اور ضروری بھی ہے کہ فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہوا جائے، فلسطینی بھائیوں کے لیے دعائیں کی جائیں، ان کے ساتھ ہر طرح سے یعنی سفارتکاری، سیاسی، ہر معاملات میں ان کو سپورٹ کیا جائے۔ اس وقت بھی حالات وہاں سے جو خبریں آ رہی ہیں بڑی خوفناک ہے، خیال رکھیے گا اپنا، فلسطینیوں کے لیے دعائیں ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔